बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब ने ये कहा था कि हुकूमत को चाहिए कि वो उन्हें इलेक्शन की तारीख़ दे दें। अगर वो इलेक्शन की तारीख़ नहीं देंगे और इस तरह तब्दीली मुल्क में अगर नहीं आएगी तो फिर इनकलाब के लिए कौम तैयार हो जाए, खूनी इनकलाब के लिए। इनकलाब तो होता ही खूनी है। कोई इनकलाब मैंने पूरी दुनिया की तारीख़ में ऐसा नहीं देखा जो पुरअमन रहा हो और जिसमें खून खराबा ना हुआ हो। तो आज लगता है कि उस खूनी इनकलाब का आगाज़ हो गया है। इमरान खान साहब के जुलूस पर और उनके जो लॉन्ग मार्च है उस पर जब फायरिंग हुई और फायरिंग के वाक़या के फ़ौरी बाद जिसमें इमरान खान साहब और उनके साथ दीगर जो अफराद हैं वो ज़ख्मी हुए, एक शख्स जाँ बहक हुआ, उस वाक़या के फ़ौरी बाद जिस तरह का रद्द-ए-अमल सामने आया है उससे लगता है कि खान साहब की उस धमकी पर अमल दरामद का आगाज़ हो गया है जो उन्होंने लगाई थी, यानी कि खूनी इनकलाब की। इस वक्त पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में एहतजाज हो रहा है। अगरचे कहीं थोड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के कारकुन निकले हैं, कहीं बड़ी तादाद में निकले हैं, लेकिन वो जो नारे लगा रहे हैं, जो वो वहाँ पे जिन जज्बात का इजहार कर रहे हैं वो कोई पुरअमन जज्बात नहीं है। ये इस वाक़े के फ़ौरी बाद पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों के ख़िलाफ़ एहतजाज किया जा रहा है। एक गलीज़ मुहिम शुरू कर दी गई है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और टारगेट किया जा रहा है पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को और उससे वाबस्ता शख्सियात को। ख़ुद इमरान खान साहब ने हॉस्पिटल से असद उमर साहब के ज़रिए और मियाँ असलम इकबाल के ज़रिए एक बयान जारी करवाया है जिसमें इस सारे वाक़े की ज़िम्मेदारी वज़ीर-ए-आज़म पर, वज़ीर दाखिला पर और पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारों के ज़िम्मेदार लोगों पर आयद की है। ये सारा वाक़या जो है इसको अगर गुज़श्ता चंद दिन के, चंद महीनों के वाक़यात के तनाज़ुर में देखा जाए तो आने वाली पिक्चर वाज़े हो रही है। मैंने 2 दिन पहले भी अपने व्लॉग में ये कहा था कि एक ऑप्शन इस लॉन्ग मार्च के और इस सारी क्राइसिस का एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि सूरत हाल को इस कदर डिस्टर्ब कर दिया जाए, इस कदर खून खराबा हो, इस कदर हैजान और फसाद और बलवे शुरू हो जाएँ कि कौमी सलामती के इदारों को इन्वॉल्वमेंट करनी पड़े अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए और फिर आगे बढ़कर उनको सूरत हाल को टेक ओवर करना पड़े। अब जो सूरत हाल नज़र आ रही है लगता है कि उसका आगाज़ हो गया है और अब जिस तरह जगह जगह पे इस तरह के प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं जो कि पाकिस्तान की सलामती से वाबस्ता शख्सियात और इदारों के लिए नाकाबिल बर्दाश्त हैं, जब उनका रद्द-ए-अमल सामने आएगा तो फिर इससे पता नहीं सूरत हाल किस जानब जाएगी। एक तो ये सिचुएशन है जो डेवलप हो रही है, दूसरी जानब ये जो क्रिमिनल एक्टिविटी हुई है ये खालिस्तान एक क्रिमिनल वाक़या है। पाकिस्तान के एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पर और एक पाकिस्तान के पॉपुलर लीडर पर और उसके साथियों पर एक हमला हुआ है, फायरिंग हुई है, एक मुल्ज़म उसका पकड़ा गया है और उस मुल्ज़म के पकड़े जाने के फ़ौरी बाद यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे के अंदर अंदर उसका एतराफ़ी बयान रिकॉर्ड करके मीडिया को भी जारी कर दिया गया है और उसकी अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कोई उसकी आला सतह की तहकीकात नहीं हुई। कोई JIT बनाने का अगरचे पंजाब गवर्नमेंट ने फ़ैसला कर लिया है लेकिन कोई JIT नहीं बनी। किसी सीनियर पुलिस ऑफिसर ने आके इन्वेस्टिगेशंस ऑन रिकॉर्ड पेश नहीं की। तो उससे पहले ये सारा कुछ एक मुल्ज़म से पकड़ लिया, इतने सेंसिटिव वाक़या का मुल्ज़म, और उसको पकड़ने के फ़ौरी बाद उसको बयान रिकॉर्ड करके मीडिया के सामने भी पेश कर दिया गया और वो बयान भी ऐसा है जिसको ना तहरीक इंसाफ की क़यादत तस्लीम कर रही है और ना ही उसको आज़ाद जो ज़राए हैं, आज़ाद मुबस्सिर जो हैं, सोचने समझने वाले लोग हैं, वो भी इस पर सवाल उठा रहे हैं। तो ये ऐसा क्यों हुआ? ये एक क्रिमिनल एक्टिविटी की बजाय इसके कि क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन होती है, इसकी तहकीकात की जाती, इसके ज़िम्मेदारों का तयन किया जाता, पता चलाया जाता कि ये किसी फ़र्द वाहिद का कारस्तानी है, जैसा कि मुल्ज़म वीडियो में ख़ुद इतराफ़ कर रहा है कि ये मेरा ज़ाती फ़ैसला है और ना कोई मेरे आगे है ना पीछे है। ये अभी तहकीकाती इदारों को इस बात का खोज लगाना चाहिए कि वो जो कह रहा है दुरुस्त कह रहा है, ना उसका कोई टेस्ट हुआ पोलोग्राफी का, ना उसका किसी किस्म की कोई उससे तहकीकात हुई, जो उसने स्टेटमेंट दी एज़ इट इज़ वो मीडिया के सामने पेश कर दी गई। तो ऐसा क्यों हुआ? ये तो केस को बाकायदा ख़राब करने की एक कोशिश है। और इसके बाद इसके जो ज़िम्मेदार थे, असल ज़िम्मेदार तो RPO गुजरांवाला है, ये गुजरांवाला की पुलिस है कि पुलिस के किस ऑफिसर के कहने पर ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई और किस ऑफिसर के कहने पर ये आउट की गई।
اس کی تحقیقات ہونی چاہیے تھی، اور جتنا بڑا یہ واقعہ ہوا ہے اگر اس کی واقعی کرمنل انویسٹیگیشن ہوتی تو سب سے پہلے تو آر پی او گوجرانوالا کو سیک ہونا چاہیے تھا، اور اس کے بعد وہاں پہ ایک اعلیٰ سطح کا انکوائری بورڈ تشکیل دیا جاتا پولیس کے افسران پر مشتمل، وہ تحقیقات کرتا، اس میں بے شک 2 دن لگ جاتے لیکن وہ تحقیقات کر کے اپنی رپورٹ چیف ایگزیکٹو کو یعنی وزیر اعلیٰ کو پیش کرتا، اور وزیر اعلیٰ پھر اس بات کا اناؤنس کرتے، وہ بتاتے کہ اصل حقائق کیا ہیں، لیکن نہ کوئی انویسٹیگیشن ہوئی، نہ جائے وقوع کو پریزرو کیا گیا، نہ وہاں سے نمونے حاصل کیے گئے، بلکہ جائے وقوع اس واقعے کے کافی دیر بعد تک اوپن رہا، اور لوگ وہاں پہ اوپر اس کنٹینر کے چڑھتے بھی رہے، میڈیا کے لوگ بھی وہاں پہ اوپر چڑھ چڑھ کے بیپر دیتے رہے، تو یہ ساری صورتحال میں وہ شواہد تو ضائع ہو گئے، اور اس طرح کا معاملہ ہم نے بے نظیر بھٹو شہید کے کیس میں بھگتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کے واقعہ میں بھی کس طرح جائے وقوع کو فوری طور پر دھو دیا گیا، اور بعد میں جب کئی سال تک وہ انویسٹیگیشن چلتی رہی تو یہ سوال ہمیشہ اڑے آتا رہا کہ جائے وقوع کو کیوں پریزرو نہیں کیا گیا، کس نے اس کو دھویا، کس کے حکم پہ دھویا گیا۔ اب بھی اس بات کی یہ تحقیقات ہونی چاہیے، سب سے پہلے اس کو پریزرو ہونا چاہیے تھا، یہ کرمنل ایکٹ ہے، کرمنل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی، اور اس سب کی ذمہ داری چیف ایگزیکٹو پنجاب پہ عائد ہوتی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب پہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خاموشی بڑی معنی خیز ہے اس سارے صورتحال میں۔ انہوں نے ایک ویڈیو بیان شوکت خانم ہاسپٹل سے تیمارداری، عمران خان کی تیمارداری کے بعد ریکارڈ کرایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ سارے تھانے کو انہوں نے معطل کر دیا ہے۔ یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کوئی بکری چوری کا واقعہ ہوا اور وزیر اعلیٰ صاحب نے تھانہ معطل کر دیا۔ یہ بہت بڑا واقعہ ہے۔ اگر پرویز الہی صاحب اس کی انکوائری میں، انویسٹیگیشن میں سنجیدہ ہیں یا سنجیدہ ہوتے تو سب سے پہلے آر پی او گوجرانوالا کی جواب طلبی ہوتی، ان کو سیک کیا جاتا، ڈی پی او کو سیک کیا جاتا، وہاں پہ آزاد پولیس آفیسر جو ماہر انویسٹیگیشن کے لوگ ہیں ان کو لگایا جاتا، تمام اداروں کی مدد لی جاتی، پھر انویسٹیگیشن سامنے آتی، پتہ چلتا یہ فرد واحد کا واقعہ ہے یا اس کے پیچھے کوئی گروہ ہے، جتھا ہے، کوئی منظم سازش ہے، کیا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ نظر انداز کر کے ایک الزامات کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور لگتا ہے کہ اس واقعے کو بھی ایکسپلائٹ کر کے پاکستان میں انارکی پھیلائی جائے گی، سیاست کی جائے گی اس واقعے پر، جس طرح مرحوم ارشد شریف کی لاش پر سیاست کرنے کی کوشش کی گئی اور ابھی تک وہ جاری ہے۔ اب ایک اور واقعہ ہاتھ آ گیا ہے، اس واقعے کے حوالے سے جو خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے پنجاب میں، انہی کا وزیر اعلیٰ ہے، تو ان کو یہ چاہیے تحریک انصاف اگر اس واقعے کی انویسٹیگیشن میں اور ملزموں تک پہنچنے میں سنجیدہ ہوتی تو وہ اس طرح کی بیان بازی کبھی بھی نہ کرتی، اس طرح کی الزام تراشی نہ لگاتی جس سے پاکستان میں فساد پھیل رہا ہے۔ اب پاکستان کے گلی کوچوں میں ایسے مظاہرے ہو گئے ہیں جس میں ایسے نعرے لگ رہے ہیں جو محب وطن پاکستانیوں کے لیے باعث تکلیف ہیں۔ یہ صورتحال کس کروٹ بیٹھے گی، کیا رخ اختیار کرے گی، اس پہ ہم آنے والے ویلاگز میں تبصرے کرتے رہیں گے اور حالات کا تجزیہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔